तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन गिरामी, आज का वाक़िया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुनिया से रुखसती के बारे में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी लम्हात कहां पर और किन के साथ गुजरे, आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसक नामी देहात चले गए, जहां इनकी दूसरी ज़ोजा मोहतरमा का घर था। ये जगह मदीना मुनव्वरा से 1 या 1.5 मील के फासले पर थी। जाने से पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत ली थी, और इसकी वजह यह थी कि इस रोज सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखे अनवर पर बहुत बशाशत थी। चेहरा अनवर चमक रहा था, लिहाजा लोगों ने ख्याल किया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत संभल गई है। लेकिन दोपहर के करीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुखार तेज हो गया। यह खबर सुनते ही तमाम अज़वाजे मोहतरात फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस वक्त बार बार गशी तारी हो रही थी। होश में आते तो फरमाते, मैं अपने रफीक आला की बारगाह में हाजिर होता हूं। जब आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत ज्यादा खराब हुई तो अपना हाथ मुबारक पानी में डालकर अपने चेहरे अनवर पर फेरने लगे। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, ऐ अल्लाह, मौत की सख्तियों पर मेरी मदद फरमा। सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेचैनी के आसार देखे तो मैं पुकार उठी, हाय मेरे वालिद की बेचैनी। ये सुनकर आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आज के बाद फिर कोई बेचैनी तुम्हारे बाप को नहीं होगी। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वफात के वक्त जो इस कदर तकलीफ और बेचैनी के आसार जाहिर हुए, इसमें भी अल्लाह ताला की हिकमत है। ये कि अगर किसी मुसलमान को मौत के वक्त इस तरह की तकलीफ और बेचैनी हो तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ को याद करके खुद को तसल्ली दे सकता है। यानी दिल में कह सकता है कि जब अल्लाह के रसूल पर मौत के वक्त इतनी तकलीफ गुजरी तो मेरी क्या हैसियत है। यूं भी मौत की सख्ती मोमिन के दर्जात बुलंद होने का सबब बनती है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत की तकलीफ के बाद अब मैं किसी पर भी मौत के वक्त सख्ती को नागवार महसूस नहीं करती। जब आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ होती थी तो फरमाया करते थे, ऐ तमाम लोगों के परवरदिगार, ये तकलीफ दूर फरमा दे और शफा अता फरमा दे कि तू ही शफा देने वाला है। तेरी दी हुई शफा ही असल शफा है, जिसमें बीमारी का नामो निशान नहीं होता। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेचैनी बढ़ी तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दायां हाथ अपने हाथ में ले लिया और दुआ के यही कलमात दम करने लगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुबारक खींच लिया और ये दुआ पढ़ी, ऐ अल्लाह, मेरी मगफरत फरमा और मुझे रफीक आला में जगह अता फरमा। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई तकलीफ होती आफियत और शफा की दुआ किया करते थे, लेकिन जब मर्ज़े वफात हुआ तो इसमें शफा की दुआ नहीं मांगी। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि इस हालत में मेरे भाई अब्दुर रहमान रजी अल्लाह तआला अन्हु आए। इनके हाथ में मसवाक थी। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मसवाक को देखने लगे। मैं समझ गई कि मसवाक की ख्वाहिश महसूस कर रहे हैं, क्योंकि मसवाक करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद था। चुनाचे मैंने पूछा, आपको मसवाक दूं? आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर मुबारक से हां का इशारा फरमाया। मैंने मसवाक दांतों से नरम करके दी। इस वक्त आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे सहारा लिए हुए थे। उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मेरे ऊपर अल्लाह के खास इनामात में से एक इनाम यह भी है कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल मेरे घर में हुआ। आपका जिस्म मुबारक इस वक्त मेरे जिस्म से सहारा लिए हुए था। वफात के वक्त अल्लाह ताला ने मेरा लुआब दहन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब दहन से मिला दिया, क्योंकि इस मसवाक को मैंने नरम करने के लिए चुबाया था और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे अपने दांतों पर फेरा था। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
بے ہوشی طاری ہوئی تو سب ازواج محترات آس پاس جمع ہو گئی۔ مرض کے دوران حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 غلام آزاد فرمائے۔ گھر میں اس وقت 6 یا 7 دینار تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ ان دیناروں کو صدقہ کر دے۔ ساتھ ہی ارشاد فرمایا، محمد اپنے رب کے پاس کیا گمان لے کر جائے گا کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہو اور یہ مال اس کے پاس ہو۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت ان دیناروں کو صدقہ کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری سے چند روز پہلے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب دیکھا تھا کہ چاند زمین سے اٹھ کر آسمان کی طرف چلا گیا۔ انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب سنایا تھا۔ خواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اے عباس، وہ تمہارا بھتیجا ہے، یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی طرف اشارہ تھا۔ اپنی صاحبزادی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے پناہ محبت تھی۔ علالت کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلا بھیجا۔ وہ تشریف لائیں تو ان کے کان میں کچھ باتیں کی۔ وہ سن کر رونے لگی۔ پھر ان کے کان میں کچھ فرمایا تو وہ ہنس پڑی۔ بعد میں انہوں نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا کہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسی مرض میں وفات پا جاؤں گا۔ یہ سن کر میں رو پڑی۔ دوسری بار فرمایا کہ خاندان میں سب سے پہلے تم مجھ سے ملو گی۔ یہ سن کر میں ہنس پڑی۔ چنانچہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے کچھ عرصے بعد سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی انتقال ہوا۔ وفات سے 1 یا 2 دن پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے ارشاد فرمایا، یہود اور نصاری پر خدا کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لیا۔ یہ بھی فرمایا کہ یہودیوں کو جزیرت العرب سے نکال دو، اور فرمایا، لوگو نماز کے بارے میں اللہ سے ڈرو اور اپنے غلاموں کا خیال رکھو۔ وفات سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام ملک الموت کے ساتھ آئے۔ انہوں نے عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ آپ کے مشتاق ہے۔ یہ سن کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو حکم کے مطابق میری روح قبض کر لو۔ ایک روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام ملک الموت کے ساتھ آئے تھے۔ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا، اے اللہ کے رسول، یہ ملک الموت ہے اور آپ سے اجازت مانگتے ہیں۔ آپ سے پہلے انہوں نے کسی سے اجازت نہیں مانگی اور نہ آپ کے بعد کسی سے اجازت مانگیں گے۔ کیا آپ انہیں اجازت دیتے ہیں؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی۔ تب اسرائیل علیہ السلام اندر آئے۔ انہوں نے آپ کو سلام کیا اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ اگر آپ مجھے حکم دیں کہ میں آپ کی روح قبض کروں تو میں ایسا ہی کروں گا، اور اگر آپ حکم فرمائیں کہ چھوڑ دو تو میں ایسا ہی کروں گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، کیا تم ایسا کر سکتے ہو کہ روح قبض کیے بغیر چلے جاؤ؟ انہوں نے عرض کیا، ہاں، مجھے یہی حکم دیا گیا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کے مشتاق ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنے پروردگار سے ملاقات عزیز ہے۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام سے فرمایا، تمہیں جس بات کا حکم دیا گیا ہے اس کو پورا کرو۔ چنانچہ ملک الموت نے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض کر لی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس روز پیر کا دن تھا اور دوپہر کا وقت تھا۔ تاریخ وفات میں اختلافات پایا جاتا ہے۔ معتبر قول کے مطابق ربیع الاول کی 9 تاریخ تھی۔ وفات کے فوراً بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع بھیجی گئی۔ وہ فوراً آئے، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ انہوں نے آتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کو بوسہ دیا اور یہ الفاظ کہے، آپ پر میرے ماں باپ فدا ہوں۔ آپ زندگی میں بھی پاک اور مبارک تھے اور موت کی حالت میں بھی پاک اور مبارک ہیں۔
جو موت آپ کو آنا تھی وہ آ چکی، اب اللہ تعالیٰ آپ کو موت نہیں دیں گے۔ ناظرین گرامی، یہ واقعات پڑھتے اور بیان کرتے ہوئے بھی ایک عجیب سی کیفیت طاری ہوتی ہے جو لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی۔